बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकी हूँ। आज 24 जून 2026 का दिन है और सुबह के 8 बजे हैं। मौसम और दरियाओं के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ डिटेल के साथ। आज बताता हूँ आपको कि दो जो मॉडल्स हैं उनके हवाले से कि आइंदा 10-12 दिनों के लिए मौसमी सूरत हाल क्या रहेगी 7-8 जुलाई तक। जिसमें एक मॉडल है ECM WF AIFC AIFS और दूसरा है ECM WFIFS। तो इन दोनों के हवाले से मैं आपको अपडेट कर देता हूँ। बाकी अहम ख़बर यही थी रात गए कि दरिया जेला में FFD ने कहा कि निचले दर्जे का सैलाब है, क्योंकि वहाँ से 81,000 क्यूसेक मैक्सिमम जो है मंगला डैम से डाउन स्ट्रीम में छोड़ा गया था। वो भी ज़रई आबपाशी को पूरा करने के लिए, इरीगेशन ज़रूरत के लिए पानी की मुख्तलिफ़ ब्राजेस पर या मुख्तलिफ़ कैनाल्स में कमी को पूरा करने के लिए वहाँ से तरबेला कमांड ने मंगला डैम से वहाँ से छोड़ा गया था। अब रात गए उसका लेवल कम हो चुका था रात गए से। अभी मैं नया डाटा भी आपको बता देता हूँ कि 81,000 क्यूसेक अप स्ट्रीम मतलब डाउन स्ट्रीम था मंगला डैम से, और अप स्ट्रीम 28,000 क्यूसेक था जो कि मंगला डैम में पानी दाखिल हो रहा था। मंगला डैम का जो लेवल है वो 1168 फीट है और मैक्सिमम लेवल 1242 फीट है। 81,000 छोड़ा जा रहा था। रसूल बराज से रात गए 31,000 क्यूसेक डाउन स्ट्रीम बना था। अब इससे ज़्यादा बना है या नहीं बना, जो डाटा दस्तयाब है FFD का उसके मुताबिक मैक्सिमम 31,000 क्यूसेक रसूल बराज से डाउन स्ट्रीम बना था। अब थोड़ा कम होकर 28,000 बल्कि अब कम होकर 23,000 क्यूसेक हो चुका है। और मंगला डैम से जो डाउन स्ट्रीम है वो 50,000 क्यूसेक है, यानी 81,000 से कम करके 50,000 कर दिया गया। अभी सुबह का डाटा ताज़ा तरीन है और रसूल बराज से कम होकर 23,000 क्यूसेक हो चुका है। तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है, बस बेड के अंदर वैसे भी इतना पानी की ज़रूरत होती है माल मवेशी के लिए। गर्मियां हैं और बेड के अंदर पानी इतना चलना चाहिए। और हम सोच रहे थे कि शायद 50,000 क्यूसेक तक अगर रसूल बराज से डाउन स्ट्रीम जाता है तो थोड़ा मसला हो जाता है फिर बेड के लोगों के लिए। लेकिन FFD का डाटा शो कर रहा है कि मैक्सिमम 31,000 क्यूसेक तक गया। अब देखो जब नई कोई रिपोर्ट आएगी तो उसमें पता चलेगा कि मैक्सिमम लेवल कितना गया है। अब उन्हीं मॉडल्स की बात करता हूँ और बाकी डैम्स भी आए लेवल भी बताता हूँ और दरियाओं का ताज़ा तरीन डाटा भी। गुजारिश आपसे वही कि मेरे YouTube चैनल चश्मे साकी पर जो नए दोस्त सब हैं इसको सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया जो कर चुके हैं उनका भी शुक्रिया। न्यूज़ सब्सक्राइबर्स को वेलकम देता हूँ। अच्छा, मौसम के हवाले से मैं पहले थोड़ा आपको बता देता हूँ कि ये मॉडल्स के मुताबिक आपको अपडेट करते हैं। हमारी कोई ज़ाती राय, ज़ाती तजर्बा एनालिसिस नहीं होता। जब होता है प्रोडक्टिव किस्म का एनालिसिस तो हम साथ बताते हैं कि मेरा ये तजिया या मेरा ये ख्याल है कि ऐसे हो सकता है वैसे हो सकता है। बाकी ये जो मॉडल्स की खबरें होती हैं एज़ इट इज़ जैसे होती हैं वैसे ही हम आपको बता देते हैं। बाकी अल्लाह सबसे बेहतर जानने वाला है, अल्लाह के इल्म और इख्तियार में सब कुछ है। तो हतमी बात या हतमी जो मतलब इख्तियार है वो तो ज़ाहिर सी बात है हाकमियत आला का जो है मालिक वो अल्लाह ही है। तो अब जो मौसमियाती मॉडल है वो ये बताता है कि ECM WF जो AIFS है वो बता रहा है कि भारतीय रियासतें जिसमें पंजाब है, हरियाणा है, ऊपर जो है हिमाचल प्रदेश है या पीछे न्यू दिल्ली वगैरह के मुख्तलिफ इलाके हैं, और उनसे और फिर ये जम्मू और कश्मीर तक बल्कि इस्लामाबाद तक, श्रीनगर इस्लामाबाद तक, ऊपर मुजफ्फराबाद तक शदीद किस्म की बारिश है। 7 को 6 को भी है लेकिन 6 को कदरे कम है 7, और उसके बाद कुछ मतलब 2-4 रोज़ शदीद किस्म की बारिशें हैं। और वहाँ पर तो ऑरेंज अलर्ट है और कहीं जो है रेड अलर्ट है, इस तरह की बारिशें हैं। और मुझे याद पड़ रहा है कि जब हम लोग देख रहे थे 2025 में 10-12 अगस्त को गालबन, क्योंकि 25-26 अगस्त को तो पानी वहाँ से चला था, 26 अगस्त को दरिया चनाब में। तो उससे कबल हम लोग जो है 1 मिनट बैठ जाओ। अच्छा, हम लोग जो है उस वक्त तजिया कर रहे थे कि यार ये पतनी नीली पीली रत्ती सावी ये पट्टियाँ शटियाँ ये तो क्या बना है। अपनी जो रचनावी डायलैक्ट इसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो फिर हमें यकीन नहीं आ रहा था, फिर इतना बड़ा सैलाब आया कि उसने तबाही मचा दी। अब अभी जुलाई से ये चीज़ें नज़र आ रही हैं, तो अब इसमें हतमी तौर पे तो हम कुछ नहीं कह सकते, अलबत्ता यही कह सकते हैं कि वहाँ पे इतनी बारिशें। अच्छा, दूसरा जो मॉडल है ECM WFIFS उसके मुताबिक भी वहाँ पे यही बारिशें, यही सूरत हाल है। अच्छा, ये शुमाली इलाका जात दरियाओं के कैचमेंट सतलुज, रावी, चनाब
جہلم اس کے کیچمنٹ ایریاز میں شدید قسم کی بارشیں ہیں، اور تربیلا ڈیم کے کیچمنٹ ایریاز میں اتنی کوئی زیادہ نظر نہیں آ رہی ان ماڈلز کے مطابق۔ پھر یہ اپر پنجاب میں، وسطی پنجاب میں بھی بارش ہے، جنوبی پنجاب کے کچھ علاقوں میں بھی بارش ہے۔ تو یہ بارش کا جو سلسلہ ہے وہ 26-27 سے شروع ہو جائے گا، اور اس کے بعد آگے چلے گا، مطلب چلے گا یہ کب تک، 7-8 جولائی تک تو پریڈکٹ کیا جا رہا ہے، پیشگوئی کی جا رہی ہے۔ اس میں کبھی بارش ہوگی، کبھی وقف ہوگا، تو اس طرح کی صورتحال رہے گی۔ تو آج کل یعنی آج 24-25 یہ 2 دن تو موسم خشک ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مقامی کوئی ڈیولپمنٹ بن جائے۔ کل بھی کچھ ڈی جی خان یا راجن پور والی سائڈ سے مقامی ڈیولپمنٹس بنی تھیں، تو آج بھی کہیں شاید بن جائے، تشکیل پا جائے آج یا کل۔ پرسوں ترسوں سے پھر ویسے بادلوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، اور پھر بارشیں ہیں اگلے 8-10 روز وقفے سے، کبھی سورج نکل آئے گا تو کبھی بارش، تو اس طرح کی صورتحال رہے گی۔ اب ڈیٹا میں شیئر کر دیتا ہوں، لیکن اس سے قبل یہی بات کہ حتمی طور پر ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ جس طرح سے اب یہ بھی خبریں آ رہی ہیں، بھارتی گجرات جو ہے ریاست، مطلب آپ سمجھ لیں سندھ کے اوپر، ساتھ راجستھان، پھر بھارتی گجرات، آگے پنجاب ہے، پیچھے ہریانہ ہے، اور آگے جموں و کشمیر ہے، تو یہ ہمارے ساتھ سرحد کے ساتھ ملتی جلتی ہیں، تو وہاں پہ شدید بارشیں ہیں۔ اور جس طرح سے ویدر ریڈار یا جو ایکیومولیٹڈ ٹوٹل پریسپٹیشن وہاں پر دکھا رہا ہے، اگر اسی طرح کی ادھر ہو گئیں تو پھر کام پورا ہو جائے گا۔ تو اب اس پہ حتمی طور پر ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، ساتھ ساتھ ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ ڈیمز لیول کی بات کر رہے ہیں۔ منگلا ڈیم کا لیول 1168 فیٹ، میکسیمم 1242، تربیلا ڈیم کا 1437 فیٹ، میکسیمم 1550۔ تو ابھی تربیلا ڈیم 113 فٹ تک اس کا لیول رہتا ہے بھرنے میں۔ جو بھاکڑا ڈیم ہے وہ 1562 فیٹ تک ہے، دریائے ستلج پر ہے جو۔ اب آپ سمجھ لیں کہ اس کا لیول مکمل بھرنے میں 118 فیٹ رہتا ہے۔ یہ خاصا ہے، اس کو بھرنے میں بہت دیر لگے گی، بہت دیر۔ اگر معمول کے مطابق بارشیں ہوئیں تو یہ بھرے گا ہی نہیں، پانی نہیں، کچھ بھی نہیں آئے گا۔ اب دیکھنا ہوگا یہ کہاں تک جاتا ہے۔ پونگ ڈیم جو دریائے ستلج پر ہے، یہ اس کا لیول 1320 فیٹ ہے، اور 1390 تک بھی جاتا ہے، اور میکسیمم 1400 فیٹ تک بھی جاتا ہے۔ تو آپ سمجھ لیں 80 فیٹ اس کا لیول بھی رہتا ہے، اور 30 فیٹ کے قریب رنجیت ساگر ڈیم کا بھی رہتا ہے۔ اور آگے اگر ہم بات کرتے ہیں چناب کی سلال ڈیم، بگلیار ڈالسٹی ڈیم، ان کا جو لیول ہے وہ ہم تک پہنچتا نہیں ہے، یا ہمیں کہیں سے دستیاب نہیں ہوتا۔ لیکن جس طرح کی، چونکہ ایک ہی بیلٹ میں، ایک ہی رو میں ہیں یہ سارے ڈیم، پیچھے ہماچل پردیش میں، آگے جموں و کشمیر میں، تو وہاں پہ بارشیں کم و بیش ایک طرح کی ہوتی ہیں، تو ان کا لیول بھی کم و بیش اتنا ہی ہوگا، کسی کا 60، کسی کا 70۔ تو کوئی رننگ ڈیم ہے رننگ ریور پر، تو اس طرح کی صورتحال ہے۔ اور ویسے بھی کٹ لگا کر اب تو چناب کا پانی ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے، 2600 کروڑ روپے خرچ کر کے بھارت ٹنل بنا رہا ہے، اور ہماچل پردیش کے راستے دریائے بیاس میں اس کو ڈالا جا رہا ہے۔ ہریانہ رچ کر پانی پیے گا، یعنی سیر ہو کر پانی پیے گا۔ ان کی ہریانہ ریاست، جو کہ پنجاب اور ہریانہ ایک ریاست تھی، اور ان کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا، ایک پنجاب بنایا گیا تھا اور دوسرا ہریانہ، یہ جو ہریانوی راجپوت رنگڑ بولی بولتے ہیں یہ والا، اور پھر راجستھان۔ یہ 3 صوبے تو عیش کریں گے ہمارے چناب کے پانی سے، بھارتی پنجاب، راجستھان اور ہریانہ۔ تو بہرحال اب اس میں یہ صورتحال ہے۔ باقی جو ڈیمز ہمارے ہیں تربیلا اور منگلا ڈیم، ان کا بھی خاصا لیول رہتا ہے، تو آپ سمجھ لیں کہ ابھی کوئی اس طرح کی صورتحال نہیں ہے کہ جس سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک دم سے پانی وانی یا کچھ ہے۔ بس وہ جہلم میں تھوڑا بہت تھا، وہ بھی زرعی آبپاشی کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے چھوڑا تھا۔ اب ڈیٹا شیئر کر دیتا ہوں تازہ ترین۔ ستلج میں گنڈا سنگھ والا پر 77، سلیمان کی پر 3000، اسلام پر 2900 کیوسک، راوی میں جسر پر 919، شادرہ پر 2000 کیوسک، بلو کی پر 4600 کیوسک، سدنئی براج پر 0، دریائے چناب میں مرالہ پر مرالہ پر 7000، خانکی پر 3700، قادر آباد پر 0، ترمو براج پر 10450 اور پنجن پر 0۔ منگلا ڈیم سے 50000 کیوسک چھوڑا جا رہا ہے ڈاؤن سٹریم رسول براج پر 23000 کیوسک ہے۔ تربیلا ڈیم سے 1,26,000، کابل دریا میں 36,000 کیوسک، کالا باغ پر 2,02,000، چشموں پر 1,77,000، 900 پر 1,62,000، گڈو پر 1,15,000، سکر پر 58,000 کیوسک، اور کوٹری پر 0 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل چشمہ ساکی کو سبسکرائب کر دیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔